नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। हम पढ़ रहे हैं मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी का तर्जुमा कुरान और तशरीह। आज हम शुरू करेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 36 यानी 36 से। पिछली आयत का तर्जुमा और तशरीह और कुरान से मुताल्लिक़ तमाम तफसील के लिए पिछली वीडियोज़ मुलाहिज़ा फरमाइए। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। आयत नंबर 36 सूरह बकरा। फ़अज़ल्लहुमा शैतानु अन्हा फ़अख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ीह वक़ुल्ना हबितू बादकुम लिबादिन अदुव्व वलकुम फ़िल अर्दि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन। फिर ये हुआ कि शैतान ने उन दोनों को वहाँ से डगमगाया। जैसा कि पिछली आयत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक़ का तज़किरा था, फिर अल्लाह ने उनको जन्नत में रहने की बनाने के बाद इजाज़त दी थी और कहा था कि जो चाहे खाओ पियो। शैतान ने सजदा करने से इनकार किया था, जिसकी वजह से उसको वहाँ से निकाल दिया था, तो उसकी दुश्मनी और जलन वहाँ से शुरू हो गई थी। फिर जब वो जन्नत में रहने लगे, फिर ये हुआ कि शैतान ने उन दोनों को वहाँ डगमगा दिया यानी बहका दिया, और जिस ऐश में वो थे उससे उन्हें निकाल कर रहा। यानी शैतान ने उन्हें बहकाकर उस दरख्त का फल खाने पर आमादा कर दिया। ये दरख्त कौन सा था इसकी कोई तफसील नहीं है कुरान में, और बहाना ये बनाया कि यूं तो ये दरख्त बड़ा मुफीद है क्योंकि उसको खाने से अबदी ज़िंदगी हासिल हो जाती है, लेकिन शुरू में आपको इसलिए मना किया गया कि आपकी जिस्मानी कैफियत इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। अब चूँकि जन्नत के माहौल के आप आदी हो गए हैं, आप मजबूत हो गए हैं, इसलिए अब वो मुमानियत बाकी नहीं रही। इस वाक़े की मज़ीद तफसील आएगी सूरह आराफ में और सूरह तौहा में। और हमने आदम, उनकी बीवी और इब्लीस से कहा। अल्लाह ने पहले शैतान ने उनको बहका दिया, फिर अल्लाह ने आदम से, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, बीबी हव्वा और इब्लीस से कहा अब तुम सब यहाँ से उतर जाओ। क्यों? क्योंकि नाफरमानी की। तुम एक दूसरे के दुश्मन होगे, यानी शैतान और इंसान एक दूसरे के दुश्मन होंगे, और तुम्हारे लिए एक मुद्दत तक ज़मीन में ठहरना और किसी कदर फ़ायदा उठाना तय कर दिया गया है। मतलब ये कि इस वाक़े के नतीजे में आदम अलैहिस्सलाम, बीबी हव्वा को जन्नत से और शैतान को आसमानों से नीचे उतरने का हुक्म दे दिया गया। साथ ही ये भी बता दिया गया कि इंसान और शैतान के दरमियान रहती दुनिया तक दुश्मनी कायम रहेगी, और ज़मीन का ये क़याम एक मुईन मुद्दत तक होगा, जिसमें कुछ दीनी फ़ायदे उठाने के बाद सबको भला आखिर अल्लाह के हुजूर पेश होना है। आयत नंबर 37। फ़तलक़्क़ा आदमु मिर रब्बिही कलिमातिन फ़ताबा अलैहि इन्नहु हुवत-तव्वाबुर रहीम। फिर अल्लाह ने, चूँकि अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाले हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहुत नादिम हुए अपनी इस ख़ता पर, अपने इस नाफरमानी पर। फिर वो नादिम रहने लगे तो अल्लाह ने, फिर आदम ने अपने परवरदिगार से तौबा के कुछ अल्फाज सीख लिए। कुरान में बहुत सारी सूरा हैं, बहुत सारी आयात हैं जिनसे अल्लाह ताला हमें तौबा करने के मुख्तलिफ़ तरीक़े सिखाता है, लिहाजा उन्हें याद किया जाए और अल्लाह ही से सीखा जाए तौबा का तरीक़ा। तो आदम अलैहिस्सलाम ने क्या किया? जो तरीक़े अल्लाह से तौबा के सीखे, जिसके ज़रिए उन्होंने माफ़ी मांगी, तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को, ऐसे बंदों को बहुत पसंद फरमाता है जो तौबा करने के लिए फ़ौरन अल्लाह से रुजू करें। बेशक वो बहुत माफ़ करने वाला और बड़ा मेहरबान है। जब आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो परेशान हो गए, लेकिन समझ नहीं आ रहा था कि अल्लाह से माफ़ी किन अल्फाज में मांगे, इसलिए ज़बान से कुछ निकल नहीं रहा था। अल्लाह जो दिलों के हालों से खूब वाकिफ़ है, रहीम व करीम ही है, उसकी कैफियत के पेश नज़र ख़ुद ही उनको तौबा के अल्फाज सिखाए जो सूरह आराफ में भी हैं। क़ाला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना
ترحمنا لنکونن من الخاسرین، یعنی اے پروردگار ہم اپنی جانوں پر ظلم کر گزرے ہیں، اگر آپ نے ہمیں معاف نہ فرمایا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ اس طرح اللہ نے زمین پر بھیجنے سے پہلے انسان کو یہ تعلیم دے دی کہ جب کبھی نفسانی خواہشات یا شیطان کے بہکاوے میں آ کر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو وہ فوراً اللہ سے توبہ کرے، اور اگرچہ توبہ کے لیے کوئی خاص الفاظ لازمی نہیں ہے، بلکہ ہر وہ جملہ جس میں اپنے کیے پر ندامت اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا ارادہ شامل ہو، اس کے ذریعے سے توبہ ممکن ہے۔ لیکن چونکہ یہ الفاظ خود اللہ کے سکھائے ہوئے ہیں، اس لیے ان الفاظ میں توبہ کی قبولیت کے بہت زیادہ امکانات ہیں۔ اب یہاں یہ بات بھی سمجھنے کی ہے کہ جیسے کہ آیت 30 سے واضح ہوتا ہے کہ اللہ نے شروع سے ہی آدم علیہ السلام کو زمین پر اپنا نائب یا خلیفہ بنا کر بھیجنے کے لیے پیدا فرمایا تھا، لیکن زمین پر بھیجنے سے پہلے انہیں جنت میں رکھنے اور اس کے بعد کے واقعات کو بظاہر کا ایک مقصد تھا۔ ایک طرف حضرت آدم جنت کی نعمتوں کا خود تجربہ کر کے دیکھ لیں کہ ان کی اصل منزل کیا ہے، اور زمین پر پہنچنے کے بعد اس منزل کے حصول میں کس قسم کی رکاوٹیں پیش آ سکتی ہیں اور ان سے نجات پانے کا کیا طریقہ ہوگا۔ چونکہ فرشتوں کے مقابلے میں انسان کا امتیاز ہی یہ تھا کہ اس میں اچھائی اور برائی دونوں کی صلاحیتیں تھیں، اس لیے ضروری تھا کہ اسے زمین پر بھیجنے سے پہلے ایسے تجربے سے گزارا جائے۔ پیغمبر چونکہ معصوم ہوتے ہیں اس لیے کوئی بڑا گناہ سرزد ان سے نہیں ہو سکتا، اس لیے آدم علیہ السلام کی یہ غلطی در حقیقت ایک غلطی تھی، یعنی یہ سوچ کہ یہ غلطی کہ اللہ کے حکم کو شیطان کے بہکاوے سے ایک خاص وقت تک محدود سمجھ لیا، ورنہ اللہ کی کھلی نافرمانی کا ہرگز ان سے تصور نہیں کیا جا سکتا۔ یہ قصور بھی پیغمبر کے شایع نشان نہیں تھا، اس لیے انہیں بعض آیات میں گناہ یا حکم عدلی سے تعبیر کیا گیا ہے اور اس پر توبہ کی تلقین فرمائی گئی ہے۔ ساتھ ہی زیر نظر آیات میں یہ بھی واضح کر دیا گیا ہے کہ اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی، اور اسی طرح عیسائی عقیدے کی تردید کر دی جس میں کہنا ہے کہ آدم علیہ السلام کا یہ گناہ ہمیشہ کے لیے انسان کی سرش میں داخل کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں ہر بچہ ماں کے پیٹ سے گناہگار پیدا ہوتا ہے۔ یہ عقیدہ ہے عیسائیوں کا، اور اس مشکل کے حل کے لیے اللہ نے اپنا بیٹا دنیا میں بھیج کر اسے قربان کرنا پڑا، اللہ توبہ توبہ نعوذ باللہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تاکہ وہ ساری دنیا کے لیے کفارہ بن سکے، یعنی کہ ہمارے گناہوں کا جیسے کوئی سوچتا ہے کہ حضرت عیسیٰ نے تکلیف اٹھا کے کفارہ ادا کر دیا ہے، ایسا نہیں ہے۔ قرآن کریم نے دو ٹوک الفاظ میں اعلان فرما دیا کہ اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی تھی، اس لیے نہ وہ گناہ باقی رہا اور نہ اس کے اولاد آدم کی طرف منتقل ہونے کا کوئی سوال ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے قانون عدل میں ایک شخص کے گناہ کا بوجھ کسی دوسرے کے سر پر نہیں ڈالا جا سکتا۔ آیت نمبر 38، قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ ہم نے کہا یعنی رب نے کہا اب تم سب یہاں سے اتر جاؤ، پھر اگر میری طرف سے کوئی ہدایت تمہیں پہنچے تو جو لوگ میرے ہدایت کی پیروی کریں گے ان کو نہ تو کوئی غم ہوگا نہ وہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ کسی غم میں مبتلا ہوں گے۔ یعنی اللہ نے فرما دیا کہ جو میری ہدایت کی بھیجی ہوئی پیروی کریں گے وہ ہمیشہ سرشار رہیں گے اور روز قیامت انہیں بہترین بدلہ ملے گا۔ بے شک جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔